हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है मेरे चैनल उर्दू बॉक्स को सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं आज की मजेदार कहानी की तरफ। लाहौर के उस पुराने मोहल्ले की गलियां अब भी शाम ढलते ही एक पुरस्रार खामोशी में डूब जाती हैं। जैनब अपनी बालकनी में खड़ी उस शाम को भी बेचैनी से देख रही थी। 36 साल की उम्र में भी उसकी गोरी रंगत, बादाम की तरह आंखें और बांके अंदाज ने उसे मोहल्ले की सबसे खूबसूरत औरत बना रखा था। मगर खूबसूरती के उस सफेद गलाफ के नीचे एक ऐसी तन्हाई दुबकी बैठी थी जिसने उसके वजूद की हर रग में अपनी जड़ें फैला रखी थी। 10 साल हो चुके थे जब उसका शोहर उमर गैर कानूनी तौर पर यूरोप जाने वाले एक कश्ती के जरिए जिंदगी की नई उम्मीदों के साथ रुखसत हुआ था। वो दिन आज भी उसकी आंखों के सामने था जब उमर ने कहा था, सिर्फ 2-3 साल जैनब, काम करके पैसे बनाकर वापस आऊंगा, फिर हम अपना घर बनाएंगे। मगर वो 2-3 साल 10 साल में बदल चुके थे। पहले तो खत आते रहे, फिर वो भी कम हो गए और पिछले 4 साल से मुकम्मल खामोशी थी। कभी कभार कोई दूर का रिश्तेदार यूरोप से आता तो गैर यकीनी मालूमातें मिलती। कोई कहता वो जर्मनी में है, कोई कहता फ्रांस में, मगर यकीनी कुछ न था। जैनब की सास अब इस दुनिया में ना थी। अपने माँ बाप भी इंतकाल कर चुके थे। एक छोटा सा मकान था जो उमर ने जाने से पहले खरीदा था, और एक सिलाई का हल्का फुल्का काम जिससे वो मुश्किल गुजर बसर हो पाती थी। रातों की लंबी तन्हाइयां, समाज के मर्दों की तरसती नजरें और वो खौफ जो एक तन्हा औरत हर कदम पर महसूस करती है। ऐसी एक शाम थी जब उसकी पड़ोसन नाजनीन का बेटा नोमी उसके दरवाजे पर आया था। 25 साल का लड़का, कॉलेज से अभी अभी पास हुआ था। खाला, अम्मी ने कहा है आपके घर की छत पर पानी टपक रहा है, मैं देख दूं? नोमी ने शर्माते हुए कहा था। जैनब ने दरवाजा खोला। नोमी की आंखों में वो बेसाख्तगी थी जो उसने बहुत अरसे से किसी में नहीं देखी थी। नोमी ने ना सिर्फ छत का रसाव ठीक किया बल्कि घर के कई और छोटे मोटे काम भी कर दिए। बरकी पंखे की मुरम्मत, लीक हुई टूंटी, टूटे हुए दरवाजे का कब्जा। हर काम के बाद जैनब उसे चाय पिलाने पर इसरार करती। शुरू में तो बातों का दायरा मामूली रहा, मौसम, मोहल्ले की खबरें, कॉलेज की बातें। मगर आहिस्ता आहिस्ता जैनब ने महसूस किया कि नोमी के साथ बैठने से उसकी तन्हाई के बोझ में हल्का सा फर्क पड़ता है। वो चाय के साथ कभी कभार मीठे के छोटे पैकेट भी लाने लगा। कभी बाजार से गुजरता तो फलों का थैला उठा लाता। एक दिन जब जैनब बीमार पड़ गई तो नोमी ने खुद से आकर उसके लिए दवा मंगवा कर दी, खाना तैयार किया। उसने जैनब को बिस्तर पर लेटे देखा तो उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी। आपको देखभाल करने वाला कोई नहीं हाला? नोमी ने नरमी से पूछा। उस सवाल ने जैनब के अंदर छुपी हुई तमाम तकलीफों को जंबश दे दिया। उसकी आंखें नम हो गईं। नोमी ने करीब होकर उसका हाथ थाम लिया। वो पहला जिस्मानी राब्ता था जिसे जैनब ने 10 साल बाद महसूस किया था। इस वाक़े के बाद जैनब के रवैये में तब्दीली आने लगी। वो जानती थी कि नोमी उसकी तरफ मतवज्जे है। उसकी जवानी, तन्हाई और समाज की बेहिस्सी ने मिलकर एक ऐसा तूफान तैयार किया जो उसे अपनी लपेट में ले रहा था। वो जानबूझकर ऐसे कपड़े पहनने लगी जो उसकी खूबसूरती को उभारे। हल्की सी खुशबू लगाना, बात करते वक्त आंखों में आंखें डालना, हाथ लगाते वक्त झटका ना देना, ये सब वो शऊरी तौर पर कर रही थी। उसका मकसद सिर्फ इतना था कि नोमी उसके करीब रहे, उसकी तन्हाई का साथी बने। एक गर्म दोपहर जब मोहल्ला खाली था, नोमी आया तो जैनब ने उसे अंदर बुला लिया। नोमी, तुमने मेरा बहुत ख्याल रखा है, मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, जैनब ने नरम आवाज में कहा। उसने करीब खड़े होकर नोमी के कंधे पर हाथ रखा। नोमी की सांस तेज हो गई। उसके बाद जो हुआ वो जैनब के मंसूबे का हिस्सा था, मगर उसकी शिद्दत उसके तखील से भी ज्यादा थी। शुरू में तो सब कुछ वैसा ही था जैसा जैनब ने सोचा था। नोमी रोज आता, उनके खुफिया लम्हात गुजरते, जैनब की तन्हाई का बोझ हल्का होता महसूस होता। वो पहली बार अपने घर में जिंदगी की हरारत महसूस कर रही थी। मगर फिर कुछ ऐसा हुआ जिसकी उसने तवक्को नहीं की थी। वो नोमी से मोहब्बत करने लगी थी, हकीकी मोहब्बत जिसमें जिस्मानी कशिश से ज्यादा जज्बाती वाबस्तगी थी। वो उसके लिए खाना बनाती, उसके पसंदीदा कपड़े सिलाई करती, उसकी छोटी छोटी खुशियों का ख्याल रखती। नोमी के लिए ये महज एक ममनुआ ताल्लुक था, एक तजुर्बा, एक एडवेंचर। वो जैनब की खूबसूरती से मुतासर था, उसकी तन्हाई से फायदा उठा रहा था।
مگر زینب سمجھتی تھی کہ نومی بھی اس سے محبت کرتا ہے۔ ایک رات جب بارش ہو رہی تھی، نومی نے زینب سے کہا، تم سمجھتی ہو میں تم سے محبت کرتا ہوں؟ زینب نے مسکراتے ہوئے کہا، ہاں، کیوں نہیں؟ نومی ہنس پڑا، زینب تم میری عمر سے 10 سال بڑی ہو، یہ محبت نہیں ہے، محض وقت گزارنا ہے۔ یہ جملہ زینب کے دل میں خنجر کی طرح اترا۔ اس رات کے بعد زینب نے محسوس کیا کہ نومی کا رویہ بدل رہا ہے۔ وہ کم آنے لگا، باتوں میں بے رخی ہونے لگی، جب آتا تو صرف اپنی خواہشات پوری کرنے آتا۔ بات چیت، پیار، نرمی سب غائب ہو چکے تھے۔ ایک دن زینب نے اسے روک کر پوچھا، نومی کیا بات ہے؟ تم مجھ سے بات کیوں نہیں کرتے؟ نومی نے بے صبری سے جواب دیا، زینب اب بس کرو، یہ سب بچکانا لگ رہا ہے، تم میری خالہ کی عمر کی ہو، مگر تم نے کہا تھا کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو۔ زینب کی آواز باہر آئی، محبت؟ نومی کہکا لگایا، تم نے خود مجھے پھسلایا تھا، میں نے صرف موقع کا فائدہ اٹھایا، اب میرا دل بھر گیا ہے، یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔ زینب زمین پر بیٹھ کر رونے لگی۔ اس کی ساری منصوبہ بندی، اس کی تمام امیدیں خاک میں مل چکی تھیں۔ اگلے ہی ہفتے سے محلے میں افواہیں پھیلنے لگیں۔ نومی نے اپنے دوستوں کو سب کچھ بتا دیا تھا۔ اس نے کہانی کو اور بھی رنگین بنا کر پیش کیا، زینب کو مکمل طور پر مجرم ٹھہرایا۔ بڑی عمر کی عورت نے میرا جنسی استحصال کیا، وہ مجھے پھسلانا چاہتی تھی، میں تو محض ہمدردی میں اس کے پاس جاتا تھا۔ لفظ چڑیل اور بے غیرت زینب کے لیے استعمال ہونے لگے۔ گلی میں سے گزرتی تو عورتیں اس پر انگلیاں اٹھانے لگتی، مرد گھور کر دیکھتے، اس کا دروازہ کھٹکھٹایا جاتا، گالیوں کی بوچھاڑ کی جاتی۔ سب سے بڑا دھچکا اس دن لگا جب نازی خالہ، محلے کی بزرگ خاتون، اس کے دروازے پر آئیں اور کہا، بیٹی تمہیں شرم نہیں آتی؟ تمہارے شوہر یورپ میں محنت کر رہے ہیں اور تم یہاں ایسی حرکتیں کر رہی ہو۔ زینب نے کچھ کہنے کی کوشش کی، مگر الفاظ اس کے حلق میں اٹک گئے۔ وہ کیا کہتی؟ یہ سب اس نے خود شروع کیا تھا، یا یہ کہ نومی نے اسے استعمال کیا تھا؟ کون سچا تھا، کون جھوٹا؟ تنہائی کے لمحوں میں زینب اپنے آپ سے بات کرنے لگی۔ وہ اپنے آئینے کے سامنے کھڑی ہو کر پوچھتی، زینب تم نے یہ سب کیوں کیا؟ اور جواب ملتا، کیونکہ میں تنہا تھی، کیونکہ میں نے 10 سال تک انتظار کیا، کیونکہ کسی نے مجھے چھوا تک نہیں تھا۔ پھر دوسری آواز آتی، مگر تم نے ایک نوجوان لڑکے کو پھنسانے کی کوشش کی، تم نے سماج کے اصولوں کو توڑا۔ سماج؟ زینب چیختی، وہی سماج جس نے میری 10 سال کی تنہائی میں میرا ساتھ نہیں دیا، وہی سماج جس نے میرے شوہر کے چلے جانے کے بعد مجھے نظر انداز کر دیا۔ اس کے اندر کی عورت 2 حصوں میں بٹ چکی تھی، ایک وہ جو محبت کی تلاش میں بھٹکی تھی، دوسری وہ جو سماجی حصولوں میں جکڑی ہوئی تھی۔ ایک صبح جب محلے والوں نے زینب کے گھر کا دروازہ کھلا پایا تو اندر سے صرف خاموشی آ رہی تھی۔ زینب غائب تھی، اس نے اپنا گھر، اپنا محلہ چھوڑ دیا تھا۔ کچھ دن بعد پتہ چلا کہ وہ لاہور ہی ایک دوسرے علاقے میں چلی گئی ہے۔ اس نے اپنے سلائی کے کام کو بڑھایا، ایک چھوٹی سی ورکشاپ کھولی، وہاں اس نے دوسری تنہا خواتین کو کام سکھانا شروع کیا۔ ایک دن اسے فون آیا، یہ عمر کا فون تھا۔ 10 سال بعد، زینب میں جرمنی سے بول رہا ہوں، میں تمہارے بارے میں پتہ لگا کر آیا ہوں، میں معافی چاہتا ہوں۔ عمر نے بتایا کہ وہ پچھلے 6 سال سے ایک حادثے میں معذور ہو گیا تھا، شرم کی وجہ سے رابطہ نہیں کر پا رہا تھا۔ اب اس کی طبیعت بہتر ہوئی تو وہ واپس آ رہا تھا۔ زینب نے فون سنتے ہوئے اپنے آنسو روکے۔ اس نے جواب دیا، عمر تم واپس آ جاؤ، ہم دونوں نے بہت کچھ کھویا ہے، اب ہمیں مل کر دوبارہ شروع کرنا ہوگا۔ زینب نے عمر کا استقبال کیا تو دونوں کے چہروں پر وقت کے نشانات تھے۔ عمر نے اپنی غلطیوں کا اعتراف کیا، زینب نے اپنی بے وفائی۔ ایک طویل بات چیت کے بعد دونوں نے فیصلہ کیا کہ وہ ماضی کو دفن کر کے نئی زندگی شروع کریں گے۔ عمر نے زینب کی ورکشاپ میں اس کا ہاتھ بٹانا شروع کیا۔ ایک دن اخبار میں زینب کی ورکشاپ کی کہانی چھپی، جس میں تنہا خواتین کو بااختیار بنانے پر بات کی گئی تھی۔ اس کہانی کو پڑھ کر نومی، جو اب 30 سال کا ہو چکا تھا، زینب کے پاس آیا۔ خالہ، میں معافی چاہتا ہوں۔ نومی کی آواز کانپ رہی تھی، میں نوجوانی میں ایک بڑی غلطی کر بیٹھا، میں نے آپ کے جذبات سے کھیلا، پھر آپ کو بدنام کیا۔ زینب نے نومی کو دیر تک دیکھا، اس کے اندر کا غصہ، تکلیف اور مایوسی اب مدھم پڑ چکی تھی۔ نومی، تم نے مجھے شدید تکلیف پہنچائی، مگر میں نے بھی غلطی کی تھی، ہم دونوں نے ایک دوسرے کا استعمال کیا، اب ہمیں آگے بڑھنا ہوگا۔ آج زینب کی عمر 40 سال ہے، وہ اور عمر مل کر ایک چھوٹا سا ٹریننگ سینٹر چلاتے ہیں۔
जहां वो तन्हा खवातीन को हुनर सिखाते हैं। उन्होंने एक बच्चा गोद लिया जिसे वो दोनों प्यार करते हैं। ज़ैनब ने अपनी डायरी में लिखा है, जिंदगी ने मुझे सख्त सबक सिखाया। मैंने समझा कि तन्हाई इंसान को किस तरह अंधा कर सकती है। मैंने ये भी सीखा कि दूसरों के जज्बात से खेलना कितना तकलीफ दे होता है।